जो चले तो जहाँ से गुजर गए। खुली खिड़की से परे नीले रोशन आसमानों की वसत के नीचे फैली झील के पानी में भी नीले आसमान का अक्स था। हर शय बड़ी खिली हुई थी, चमकदार और रोशन लग रही थी। दूफिशा का जी चाहा वो दौड़ती हुई जाए और पानी में आगे तक जा निकले। जगह पसंद आई। आलम शाह नौकर को खाने का कहकर आया था। उसे यूं महविया से बाहर तकता पाकर उसने पूछा। जी बहुत। वो देखती रही। अभी तो दोपहर है, सूरज चमक रहा है, मंजर वाज़ेह है। कल सुबह जल्दी उठकर देखना, फितरत के हुस्न पर हैरान रह जाओगी। पानी के ऊपर कोहर होगी जो आसमान तक फैलती मालूम होगी। सफ़ेद आबी परिंदों के गौल किनारों पर और पानी की सतह पर जमा होंगे। हर शय इतनी मुक़द्दस, इतनी दिलकश मालूम होगी, तुम्हारा दिल हमेशा यहीं रह जाने को चाहेगा। आप आते रहते हैं यहाँ? उसने खिड़की के आगे से हटते हुए पूछा और बेड पर बैठ गई। हाँ, जब मेरे दोस्त ने ये रेस्ट हाउस बनवाया था तब इसकी दावत पर एक हफ्ता यहाँ गुजार कर गया था। इसके बाद भी एक दो मरतबा आना हुआ है, लेकिन इसने बात अधूरी छोड़कर मुस्कुरा कर देखा। लेकिन इस मरतबा तो ऐसा लगता है जैसे मैं जन्नत में आ गया हूँ। वजह इस मस्नूई झील का हुस्न नहीं, तुम्हारा हुस्न है। वो भरपूर अंदाज में मुस्कुराया। मैंने शादी से पहले भी सोच रखा था कि हनीमून के लिए तुम्हें यहाँ लेकर आऊँगा। मैंने तकरीबन पूरी दुनिया ही घूम रखी है, लेकिन यकीन करो जितना हुस्न, जितना सुकून मैं यहाँ पाता हूँ कहीं और नहीं पाता। दुनिया भर में ये जगह मेरी पसंदीदा तरीन जगह है। जी बहुत ही खूबसूरत जगह है। उसने सर हिलाया। तुम कहो तो ये रेस्ट हाउस मैं खरीद लूँ, इसकी क्या ज़रूरत है? वो हले से मुस्कुराई। जब चाहें आ तो जाते हैं आप यहाँ। हाँ बिल्कुल। नवाब कासिम खान मेरा जिगरी दोस्त है। ज़ुबानी तौर पर तो उसने मुझे दे ही रखी है, लेकिन मेरा दिल चाहता है रोशनी कि मैं दुनिया की हर शय बाज़ाब्ता तुम्हारे नाम लिखवा दूँ। वो हंसकर खामोश हो गई। जो कुछ मैं तुम्हारे लिए करता हूँ, क्या तुम्हें उससे खुशी नहीं होती रोशनी? इससे बड़ी देर तक देखकर उसने ऐसे लहजे में पूछा जिसकी तह में हसरतें पोशीदा थीं। ज़ूफ़िशा ने खामोश नजरें उस पर जमा दी। इन आंखों में सैयद आलम शाह के अंदर तड़पते मचलते हर सवाल का जवाब मौजूद था। वो ठंडी सांस भरकर खड़ा हो गया। खाना अब तक तैयार नहीं हुआ, मैं देखता हूँ। वो शॉल को बालों के गिर्द लपेटता बाहर निकल गया। ज़ूफ़िशा ने बेड की पुश्त से सर टिका दिया और आंखें मूंद लीं। वो यहाँ आने के लिए ज़हनी तौर पर कतन तैयार न थी, महज आलम शाह की जिद से मजबूर हो गई थी। अपने अंदर को मार मार कर वो अधमुई हुई जा रही थी। आलम शाह की वारफ्तगियाँ बर्दाश्त हो जाती। रोशनी विला में तो हजार काम होते थे जो उसे ज़ूफ़िशा से दूर रखते थे। ज़मीनों के मामलात, वहाँ से मुख्तलिफ कामों से आए हुए लोगों के मसाइल, नौकरियाँ, नौकरों को हिदायत का सिलसिला, ये सब चीज़ें और बहुत कुछ। वो बेशतर वक्त इन तमाम बातों में उलझा रहता और वो कदरे सुकून से रहा करती थी। लेकिन यहाँ आने से कबल उसे इल्म था कि इसे दिन रात वो कुर्बत बर्दाश्त करनी होगी, जिसके ख्याल से ही इसके अंदर बेचैनियाँ बर्पा हो जाती हैं। फिर उसने सोचा था उसे तमाम उम्र इस तपते सहरा में इसी तरह चलते जाना है। फिर गुरेज कैसा और कैसा इनकार। सरे तस्लीम खम करके वो इसकी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए इसके साथ चली आई थी। अगली सुबह वो फजर की नमाज पढ़कर बाहर चली आई। आलम शाह ने बिल्कुल दुरुस्त कहा था। थोड़ी देर तक वो महबूद खड़ी कुदरत की सनाइयों और रानाइयों को देखती रह गई। ताहद निगाह शफाफ पानियों को कोहर के बादलों ने झुक कर जैसे अपने बाजुओं में लपेटा हुआ था। परिंदों के गौल थे जो आसमान पर पानी की सतह किनारों पर जमा थे। ऐसे लगा वो वाकई जन्नत के किसी गोशे में मौजूद है। चप्पलें उतार कर उसने शफाफ पानी के अंदर जमे बड़े बड़े पत्थरों पर कदम जमाए और ज़रा सा आगे जाकर बैठ गई। सर्दियाँ अपने इख्तिताम पर थीं। फिलवक्त फिजा में तैरती ठंडक उसे भली लग रही थी। क्या हसीन नज़ारा है, क्या जन्नत नज़ीर जगह है। इसने घुटने से थोड़ी टिका कर सोचा, न जाने क्या राज है इसमें। इंसान जिस जगह को पसंद करे
وہاں اپنی من چاہی شخصیت کی ہمراہی میں آنا کیوں چاہتا ہے؟ عالم شاہ یہاں میرے ساتھ ہی آنا کیوں چاہتا تھا؟ اور اگر مجھے اختیار حاصل ہوتا تو میں… اس نے دل میں ایک چور دروازہ کھلتا محسوس کیا۔ نہیں۔ پھر اس نے سختی سے سر کو جھٹکا۔ اب مجھے ایسا سوچنا نہیں چاہیے۔ خدا کے واسطے آدھا مت ڈرایا کرو مجھ میں ان چور دروازوں سے۔ میں بھول جانا چاہتی ہوں تمہیں۔ اس کے اندر سے ایک سسکی نکلی۔ پھر اس نے ہتھیلیوں سے آنکھوں کے کنارے رگڑ دیے اور پانی پر نظریں جمائیں۔ جس جگہ وہ بیٹھی تھی وہاں سے پانی کی گہرائیاں شروع ہو جاتی تھیں۔ اس نے انگلی پھیر کر پتھر کی چکنی سطح کو محسوس کیا اور خوفزدہ ہو گئی۔ اگر میں کھڑی ہوئی اور میرا پاؤں پھسل گیا تو… اس نے سوچا، ایسی صورت میں کوئی شے ایسی نہ تھی جسے وہ تھام سکتی۔ پلک جھپکتے میں اس کا وجود ٹھنڈے سرد پانی کی گہرائیوں میں جا پہنچتا۔ وہ پانی جو باہر سے دیکھنے میں دلکش، چمکدار، خوبصورت، حیات آفریں تھا، اندر سے شفاف، سرد مہر اور بے رحم تھا۔ اسے پل بھر میں یوں نگل جاتا کہ پھر نہ وہ رہتی، نہ کسی عادت کا تصور، نہ کسی عالم شاہ کی رفاقت۔ عالم، خوف کے عالم میں بے اختیار اس نے پکارا، ہاں روشنی کہو۔ اس کے اندر جیسے زندگی کا اعتماد دوڑ گیا۔ سر گھما کر دیکھا، وہ اس کے پیچھے کھڑا تھا۔ آپ… اس نے گہرا سانس آزاد کیا۔ آپ کب آئے؟ کافی دیر ہو گئی۔ وہ مسکرایا۔ تم جھیل میں پھیلے پانی کو دیکھ رہی تھی اور میں تمہاری پشت پر بکھرے خوبصورت بالوں کو۔ اس محویت میں کوئی مجھ سے پوچھتا کہ دن ہے یا رات تو میں کہتا رات، لیکن تم نے مجھے پکارا کیوں تھا؟ میں ڈر گئی تھی۔ میں سوچ رہی تھی میں پھسل کر پانی میں گر نہ جاؤں۔ عالم شاہ نے اپنا مضبوط ہاتھ اس کے سامنے پھیلا دیا۔ ذوالفشاں نے اسے تھاما اور اٹھ کر اس تک آ گئی۔ جب تک عالم شاہ زندہ ہے، موت اور تمہارے بیچ ایسی دیوار بنا رہے گا کہ نہ تم اس کی ہلکی سی پرچھائی دیکھ پاؤ گی، نہ وہ تمہاری۔ وہ اسے قریب سے دیکھ کر مسکرایا۔ اس نے جلدی سے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھوں کی مضبوط گرفت سے آزاد کرایا اور آگے بڑھ گئی۔ ذرا سا آگے جا کر اس نے مڑ کر دیکھا، وہ اسی جگہ کھڑا تھا، نظروں میں عجیب سا احساس شکست لیے اسے دیکھ رہا تھا۔ ذوالفشاں کو اپنے رویے میں بسی بے پناہ سرد مہری اور لا تعلقے کا احساس ہوا، لیکن وہ بھی کیا کرتی؟ دل کے ہاتھوں اگر وہ مجبور تھا تو یہ بھی مجبور تھی، دل سے شکست کھائے ہوئے تھی۔ چپلیں دوبارہ پیروں میں ڈال کر وہ وہیں گھاس پر بیٹھ گئی۔ وہ پانیوں پہ نگاہ جمائے ٹہلتا رہا۔ ذوالفشاں نے اس کے لمبے چوڑے با اعتماد وجود کو غور سے دیکھا۔ تھوڑی دیر پہلے جو جھیل اسے ہولناک اور محب لگی تھی، اب اس کے چلے آنے سے کیسی سہمی ہوئی اور معصوم لگ رہی تھی۔ وہ ٹہلتا ہوا آیا اور اسے ذرا فاصلے پر بیٹھ گیا۔ سنو روشنی، اچانک اس نے کہا، تم نے عمر ماروی کی داستان پڑھی ہے؟ ذوالفشاں نے اسے دیکھا اور ہولے سے اسبات میں سر ہلا دیا۔ روشنی، کیا کبھی ایسا ہو سکتا ہے ماروی کو عمر سے محبت ہو جائے؟ بڑی زخمی مسکراہٹ ذوالفشاں کے لبوں پر پھیل گئی۔ اس کی بات کا کوئی بھی جواب دینے کے بجائے وہ سر جھکا کر زمین کو انگوٹھے سے کھودنے لگی۔ مجھے احساس ہے میں نے تمہیں تمہاری خواہش اور رضا کے بغیر اپنایا ہے۔ وہ سوچتا ہوا بولنے لگا، میں جانتا ہوں تمہیں کسی اور کے ساتھ کی خواہش تھی، تمہارا دل کسی اور کے لیے دھڑکتا تھا، لیکن مجھے یقین تھا اور ہے کہ جتنی محبت تمہیں اس سے تھی اور اسے تم سے، ان دونوں محبتوں کو جمع کر کے ترازو کے ایک پلڑے پر رکھا جاتا ہے اور دوسرے پر عالم شاہ کی محبت، جنون اور خواہش کی، تو تمہاری قسم روشنی میرا پلڑا بھاری ہوتا۔ میں نہیں رہ سکا یہ سب کہے بغیر۔ مجھے یاد ہے تم نے کہا تھا تمہیں اپنے دل پر کبھی بھی یہ اختیار نہیں ہوگا کہ تم اسے میرے نام کر دو۔ تم نے کہا تھا کہ میرے حصے میں محض ایک خالی کھوکھلا وجود ہی آ سکے گا، اور جواباً میں نے دعویٰ کیا تھا کہ میں اس خالی کھوکھلے وجود کو بھی اپنی تمناؤں سے سینچ کر اس میں محبت کے گلزار کھلا دوں گا۔ لیکن اب کبھی کبھی مجھے لگتا ہے روشنی، میں نے برسوں تپتے صحرا کی خاک چھان کر ایک احرام دریافت کر لیا، لیکن اس خوبصورت تاج محل جیسے مقبرے کے اندر جانے کا راستہ مجھے نہیں ملتا۔ میں باہر کھڑا اس کی مرمری دیواروں سے اپنا سر پھوڑ رہا ہوں، لیکن اس خوبصورت تاج محل جیسے مقبرے کے اندر جانے کا راستہ نہیں ملتا۔
मैं पाश पाश हो रहा हूँ, लेकिन कोई एक दर, कोई एक खिड़की, कोई एक रोज़न मेरे नाम का नहीं है। मुझे ये भी वहम है कि कभी मैं कोशिश करके अंदर पहुंचा भी तो मुझे इल्म होगा कि इस एहराम में दफन खजाना तो कोई और कब का ले जा चुका है। मेरे हिस्से में बस एक सर्द लाश रह गई है। कई आंसू ज़ुल्फ़िशा की आंखों में भरे और टप टप नीचे घास पर गिरने लगे। मैं तमाम तर जज्बों समेत तुम तक आता हूँ तो तुम बर्फ का एक ऐसा बुत बन जाती हो जिसे इश्क की पागल आग भी नहीं पिघला सकती। तुम अकेली होती हो तो न जाने वो कौन सा ख्याल होता है जो तुम्हारे लबों पर मुस्कुराहटें, तुम्हारी आंखों में चमक और तुम्हारे गालों पर गुलाल बिखेर देता है। मैं तुम तक पहुंचता हूं तो तुम्हारी मुस्कुराहटें दम तोड़ देती हैं। मैं तुम्हारे गाल सरसों का खेत बने हुए देखता हूँ। तुम्हारी शेर कहती आंखें नूहें पड़ने लगती हैं। मेरे लिए तुम्हारे लबों पर खामोशी खुशी भरी एक मुस्कान तक नहीं होती। उमर ने तो मारवी को दौलत से जीतना चाहा था। मैं तो तुम्हें जज्बों से राम करना चाहता हूँ। मोहब्बत इतनी बेअसर तो नहीं होती रोशनी। क्या होती है? वो थक कर आसमान को देखने लगा। ज़ुल्फ़िशा ने उसे देखा। उसका दिल दुखने लगा। वो खुद जख्म खोरदा थी। इसकी तकलीफ पर तड़प सी गई। आप अगर इस एक बात से ही खुश हो सकते हैं तो मैं कह देती हूँ, उसने रुक रुक कर कहा। मैं कह सकती हूँ कि मुझे आपसे नहीं। वो दफतन दुरस्तगी से बोला। नहीं। फिर इसके लहजे में नरमी आई। नहीं रोशनी, मैंने कहा ना तुमसे कि ये एक बात मैं तुम्हारे लबों से सुनना चाहूँगा, लेकिन जज्बों की भरपूर सच्चाइयों के साथ, जुबान और दिल की मुकम्मल हम आहंगी के साथ। ख्वाह इस दिन के इंतज़ार में यौम हशर आप पहुँचे, लेकिन इस लम्हे पहले झूठ मत बोलना, मुझे सरनगू ना करना। तुम्हारा झूठा इजहार मुझे मेरी ही नज़रों में गिरा देगा, तोड़कर रेजा रेजा हो जाऊंगा। वो खड़ा हुआ और लंबे लंबे डग भरता अंदर की तरफ चलता चला गया। कैसा बेहासिल इंतज़ार है तुम्हारा आलम शाह। उसने सर्द आह भर कर सोचा, शायद तुम्हारी उम्र बीत जाए और मेरी भी। हस्पताल से आसिम का फ़ोन आया था। महजबीन ने एक खूबसूरत बेटे को जन्म दिया था, लेकिन इसकी अपनी हालत ठीक नहीं थी। आसिम भाई ने उसे फौरन पहुंचने की ताकीद की थी। अम्मा, अब्बा, फुप्पो और फुप्पा जान चारों मिलकर उम्रे की सादत हासिल करने के लिए गए हुए थे। किसी भी रोज़ उनकी वापसी मुतवक्का थी, लेकिन महजबी की हालत अचानक ख़राब होने के बाद उसे इस वक्त हॉस्पिटल ले जाना पड़ गया था। आलम शाह वो फ़ोन रखकर तेज़ी से उस तक पहुंची। मुझे हॉस्पिटल जाना है। जब भी आपा के यहाँ बेटा हुआ है, लेकिन उनकी अपनी हालत ठीक नहीं। अच्छा। वो चौंक कर सीधा हुआ। ज़रूर जाओ। आप नहीं चलेंगे? वो ना चाहते हुए भी पूछ बैठी। वो हत्तल इम्कान इसके माँ बाप और दूसरे रिश्तेदारों से मिलने से गुरेज करता था और ख़ुद तो कभी इसके मैके गया ही न था। मैं आऊँगा बाद में, अभी तुम चली जाओ। जी अच्छा। वो सर झुकाकर बाहर निकल आई। वो हॉस्पिटल पहुंची तो आसिम भाई कॉरिडोर में ही मिल गए। जबी आपा कैसी हैं? उसने बेताबी से पूछा। शुक्र है खुदा का, खतरे की कोई बात नहीं। आओ तुम्हें तुम्हारा भांजा दिखाऊं। गुल गोथना सा बच्चा उसने बाजू में भरा तो इसके लब खुद ब खुद मुस्कुरा उठे। कितना प्यारा है, बिल्कुल आपा पर गया है। वो खुलकर मुस्कुरा दी। अगले दिन महजबी को भी कमरे में शिफ्ट कर दिया गया था। उसकी हालत अभी भी ऐसी थी कि उसे हफ्ता डेढ़ हफ्ता हॉस्पिटल में ही रहना था। ज़ुल्फ़िशा रात को इसके पास ठहरी थी। दूसरे दिन आसिम भाई ने इसे समझाकर थोड़ी देर के लिए घर भेज दिया। कैसी हैं अब तुम्हारी आपा? वो कहीं जाने के लिए खड़ा था। उसे देखकर पहली बात यही पूछी। अब ठीक हैं, शुक्र अल्लाह का। वो मुस्कुराई। और तुम्हारा भांजा? बिल्कुल खैरियत से है और बहुत ही प्यारा है, लेकिन आप कहाँ जा रहे हैं? ज़मीनों पर कुछ काम पड़ गया है। वो मुड़कर बालों में बुर्श करने लगा। चंद दिनों का काम है, इतवार तक लौट आऊँगा। अच्छा। वो सर हिलाकर रह गई। सुनो रोशनी। वो अचानक मुड़ा था। अपनी शादी को कितना अरसा हो गया है? वो सोच में पड़ गई। फिर उसने आहिस्ता से बताया। इस सवाल के पीछे कौन सा सवाल था उससे पोशीदा न रह सका। 1.5 साल। उसने ज़ेरे लब दोहराया। रोशनी, कितना अच्छा होता हमारी भी कोई औलाद हो जाती। क्या तुम्हें ख्वाहिश नहीं है? क्यों नहीं है? वो हौले से बोली। बस खुदा की मर्जी। जानती हो, वो उसके करीब आ गया और उससे बाजुओं में थाम लिया।
میں اکثر سوچتا ہوں ہماری ایک بیٹی ہو، بالکل تمہارے جیسی، اجلی پیاری۔ ہم بیٹی کا نام سحر رکھیں گے، سحر۔ شاید اس کے آنے سے اس خاموش اور اداس رات کی سحر ہو جائے۔ وہ بہت دھیمے سروں میں بڑبڑا رہا تھا، چلتی ہو میرے ساتھ؟ پھر وہ اچانک اپنے انداز میں لوٹتے ہوئے پوچھنے لگا، کہاں؟ زمینوں پر۔ وہ مسکرایا، اپنا گھر بھی نہیں دیکھو گی؟ وہاں انجوائے کرو گی؟ نہیں، آپا کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، انہیں ہاسپٹل میں ہی رہنا ہے ابھی، اور دیکھ بھال کے لیے کوئی بھی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اس نے اصرار نہیں کیا، میں لوٹوں گا تو ملوں گا ان سے۔ وہ اس کے ساتھ باہر تک گئی۔ نہ جانے قبولیت کے کن لمحوں میں عالم شاہ نے اپنی خواہش کا اظہار کیا تھا۔ دوسرے دن شام کو جب ڈاکٹر نے اسے اس کے اندر جنم لینے والی نئی زندگی کے متعلق بتایا تو وہ بڑی دیر تک یہی سوچتی رہ گئی۔ معجبی بھی یہ خوشخبری سن کر نہال ہو گئی تھی۔ اللہ کرے تمہارے ہاں چاند کی بیٹی ہو، پھر میں اسے تم سے اپنے حارث کے لیے مانگ لوں گی۔ نہیں آپا، وہ ذرا سختی سے بولی، ابھی ان باتوں کے لیے بہت وقت پڑا ہے۔ تقدیر کی بند کتاب کے اندر لکھے گئے فیصلوں کو پڑھنے پر جب ہم قدرت نہیں رکھتے تو پھر ہمیں چاہیے کہ اپنی خواہشات کو بھی قبل از وقت ظاہر نہ کریں۔ کیا خبر وہ ان چھپے ہوئے آسمانی فیصلوں سے مطابقت رکھتے بھی ہوں یا نہیں۔ ماں جبیں اسے محض دیکھ کر رہ گئی۔ اماں، ابا اور پھپھو جان کے آنے میں 2 دن رہ گئے ہیں، پھر اس نے بات بدل دی۔ تب تک آپ کو بھی ڈسچارج کر دیا جائے گا۔ کتنے خوش ہوں گے نا وہ لوگ، بڑا سرپرائز ہوگا ان کے لیے۔ ہاں، ماجبی مسکرائی، 1 نہیں 2 سرپرائز۔ تمہارے شوہر کو پتہ چلا؟ نہیں، اس نے نفی میں سر ہلایا۔ شام کو فون آئے گا تب بتاؤں گی۔ ایسے انہوں نے بھی ابھی آپ والی خواہش کا اظہار کیا تھا، انہیں بھی بیٹی ہی کی آرزو ہے۔ زوفی، تیری بیٹی تو تیرے بڑے باپ کی بیٹی ہوگی۔ ماجبین کچھ سوچ کر مایوسی سے بولی، ہم جیسے چھوٹے موٹے لوگ تو اس کی نظروں میں سمائیں گے بھی نہیں۔ کیا ہے آپا؟ وہ ہنس دی، کہہ تو رہی ہوں ابھی ان باتوں کے لیے وقت پڑا ہے۔ اس نے سر ہلایا۔ پھر اب انسان اس بات پر بھی قدرت نہیں رکھتا کہ اپنے دل میں خواہشات کو جنم نہ لینے دے کیا؟ وہ خاموش ہو گئی۔ شام ہوتی تو اس نے فون کر کے ڈرائیور کو بلا لیا۔ عالم شاہ نے شام کو فون کرتے رہنے کا کہا تھا، لہذا وہ گھر پر رہتی تھی، اور آج تو پہلی بار اس کا دل اس سے بات کرنے کو چاہ بھی رہا تھا۔ حسب وعدہ اس نے 7 بجے فون کیا تھا۔ اوہ جانے عالم، کیسی ہو؟ نہ جانے وہ کیوں بڑی ہی ترنگ میں تھا۔ جی میں ٹھیک ہوں، وہ بولی۔ آپ اتوار کو ہی آئیں گے کیا؟ ظاہر ہے، آنے سے قبل تمہیں بتایا تو تھا میں نے۔ کوئی مسئلہ ہے کیا؟ مسئلہ تو نہیں ہے، وہ رک کر بولی۔ ہاں، ایک اچھی خبر ہے۔ اچھا، سناؤ۔ آپ نے جانے سے قبل ایک خواہش کا اظہار کیا تھا، اب اس خواہش کو پورا ہونے میں زیادہ دیر نہیں ہے۔ تمہارا مطلب ہے؟ وہ بتابی سے بولا۔ تمہارا مطلب ہے روشنی؟ وہ چاند سے اجلی بیٹی کی خواہش نا؟ جی، وہ آہستگی سے بولی۔ او گاڈ، اس کی آواز اور لہجے میں دنیا بھر کی خوشیاں سمٹ آئیں۔ تم نے تب کیوں نہیں بتایا مجھے؟ تب میں خود لا علم تھی۔ تم خوش ہو روشنی؟ جی، وہ ہولے سے ہنس دی۔ میں بھی خوش ہوں، بے انتہا خوش، بے اندازہ۔ میں فوراً دیکھنا چاہتا ہوں تمہیں، ایک لمحہ بھی ضائع کیے بغیر۔ میں ابھی آ رہا ہوں۔ ابھی؟ وہ متعجب ہوئی۔ لیکن آپ کے کام؟ میرے لیے فی الحال دنیا کا ہر کام اس خوشی کے آگے ہیچ ہے جو میں تمہیں دیکھ کر تم سے مل کر پاؤں گا۔ میں آ رہا ہوں، لیکن راستہ لمبا ہے اور رات سر پر۔ وہ پریشان ہو گئی۔ بے فکر رہو جانے عالم، وہ ہنسا۔ 6 گھنٹے کی مسافت محض 3 گھنٹوں میں طے کر کے میں تمہارے سامنے ہوں گا۔ عالم شاہ، عالم سنیں، وہ پکارتی رہ گئی، لیکن وہ فون بند کر چکا تھا۔ پریشان سی ہو کر وہ فون کے پاس سے ہٹ گئی۔ اسے دوبارہ ہاسپٹل مہجبین کے پاس جانا تھا۔ رات کا کھانا وہ اس کے ساتھ کھاتی تھی، لیکن اب عالم شاہ کی فوری آمد نے اسے متذبذب کر دیا تھا۔ اس کی کلائی پہ بندھی گھڑی کی چمکتی سوئیوں کو دیکھا، پھر اس نے فیصلہ کر لیا وہ 2-2.5 گھنٹے مہجبین کے پاس گزار کر اس کی آمد سے قبل لوٹ کر آ سکتی تھی۔ امید، اس نے چائے لاتے نوکر کو مخاطب کیا، ڈرائیور سے کہو گاڑی نکالے، میں آ رہی ہوں۔ اس کی واپسی 10 بجے ہوئی۔ گھڑی دیکھتی، سیڑھیاں چڑھتی وہ اندر آ گئی۔ ہال کے ایک کونے میں خیرہ اونگ رہی تھی۔ خیرہ، جی بی بی، وہ اونگ کر ہڑبڑا کر اٹھی۔ آ گئی میری بی بی، صاحب کھانا لگا دوں؟ جی نہیں، تمہارے شاہ صاحب نہیں پہنچے؟ جی،
वो तो जी गए हैं ना जमीनों पर। ओफो, वो झुंझला कर बोली। जाहिर है कि इसके अचानक आमद का इल्म इसी को था और तो किसी को नहीं था। इसकी नींद की रवां लहरों में दरवाजे पर गई दस्तक हायल हुई। इसकी नजरें सामने पड़े टाइम पर पर गई। फिर वो हुड़बड़ाकर उठ बैठी, बिस्तर से उतरकर तेजी से दरवाजे की सिमत बढ़ी। बीबी जी, बाहर मुकर्रम था। मुकर्रम? उसका दिल तेजी से धड़कने लगा। इसकी सूरत पर जैसे कोई अंदोहनाक हादसा तहरीर था। मुकर्रम, तुम्हारे शाह साहब? उसके लब कांपे। उनका एक्सीडेंट हो गया है, वो मध्यम आवाज में बोला। आप कपड़े बदल लें, हम हॉस्पिटल जा रहे हैं। दरवाजे को थामे थामे वो नीचे बैठती चली गई। आंखों के सामने अंधेरा छा गया। हॉस्पिटल के बरामदे के एक गोल सतून से टेक लगाए वो बेहसो हरकत खड़ी थी। मुकर्रम अली सर झुकाए इससे जरा फासले पर था। शाह साहब ने जल्दी पहुंचने के लिए शॉर्टकट का इंतखाब किया था। वो उसे बता रहा था, वो रास्ता बेहद खतरनाक है, जंगल और उजाड़ इलाका है। शाह साहब की गाड़ी एक मोड़ पर तवाज़ुन खोकर खड्ड में जा गिरी, जो नुकीले पत्थरों से भरा था। शाह साहब की कमर के बल पर गिरे थे, इसलिए उनकी रीढ़ की हड्डी पर चोटें आई हैं, जो बहुत खतरनाक हैं। इनका बचना ज़्यादा मुमकिन नहीं। इसने डॉक्टर से हासिल करदा मालूमात उसे फराहम करके एक निगाह इसके सूते हुए चेहरे पर, बिखरे बालों और खुश्क आंखों पर डाली और मुड़ गया। पूरी रात उसने इसी तरह खड़े खड़े गुजारी थी। मुकर्रम अली ने कई बार इससे घर चलने की दरख्वास्त की, मगर वो टस से मस ना हुई। लब जैसे सब कुछ कहना और कान सुनना भूल गए थे। कितनी आजमाइशें और कितनी आजमाइशें, बस एक तकरार थी जो अंदर जारी थी। सुबह डॉक्टर ने इससे खुद बात की। आपके शौहर के बारे में फिलवक्त कुछ भी कहना मुमकिन नहीं, वो उसे बता रहा था। 50-50 चांसेस हैं, हो सकता है बच जाएं, मगर इस तरह कि उनकी सारी उम्र के लिए माजूरी हो जाएगी, और ये भी हो सकता है बिल्कुल ठीक हो जाएं। फिलवक्त वो कोमा की हालत में है। कल उनका ऑपरेशन है। इनके कामयाब होने की सूरत में 3 माह बाद दूसरा ऑपरेशन होगा। खूबी किस्मत से वो ऑपरेशन कामयाब हो गया तो आपके शौहर इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे, पहले ही की तरह। उसने एक नज़र डॉक्टर के संजीदा चेहरे पर डाली, इनकी तसल्लियों में छुपे खोखलेपन को महसूस किया, फिर उठकर कमरे से बाहर निकल आई। बीबी जी, मुकर्रम अली बाहर मौजूद था। चलिए मैं आपको घर छोड़ आऊँ, आपकी हालत ठीक नहीं है। कल से आपने बिल्कुल आराम नहीं किया। मैं ठीक हूँ मुकर्रम, उसने सर आह भरी। आप यहाँ रहकर भी शादी के लिए कुछ नहीं कर सकती, इसलिए बेहतर यही है घर में चलकर थोड़ा सा आराम कर लें। साईं तो ठीक होकर मुझसे ही पूछेंगे ना मैंने आपका कितना ख्याल रखा। एक जख्मी मुस्कुराहट के साथ उसने मुकर्रम अली को देखा और बोझल कदमों से इसके आगे आगे चलने लगी। क्या ऐसा नहीं हो सकता शाह आलम कि तुम मर जाओ? इसके सोए हुए जहन में कुछ आवाजें गूंजी। क्या ऐसा नहीं हो सकता? अचानक ही कोई मुहिब हादसा तुम्हें अपनी बाहों में समेट ले, गाड़ी तेजी से चलाते हुए तुम्हारी आंखों में धुंध उतर आए, तुम्हारा रास्ता अंधेरों में डूब जाए, तुम गहरे अंधेरे खड्डे में जा गिरो और कोई तुम्हारी लाश को वहां से निकालने वाला ना हो। तुम्हारी लाश एक चीख के साथ वो उठकर बैठ गई। आलम शाह का खून आलूद वजूद अब तक इसकी आंखों में पर्दे पर डूब और उभर रहा था। गहरी गहरी सांस लेकर उसने खुद को हवासों में लाने की कोशिश की। सरहाने रखे जग से पानी का गिलास उंडेला और पी लिया। मुकर्रम अली ने उसे घर लाकर बड़ी मिन्नतों के बाद ख्वाब आवर गोलियां खिलाकर सुला दिया था, और न जाने कब से वो नींद में यही एक मंजर बार बार देख रही थी, और अब कभी अपने ही कहे अल्फाज ने, जो शायद एक तवील अरसे से उसके लाशऊर में महफूज थे, इसके जहन में एक तरफ एक हलचल सी मचा दी थी। बड़ी देर तक वो साकित बैठी रही, और वो बद्दुआएं मैंने तुम्हें दी थी या अपने नसीब को, वो एक सिसकी लेकर सोचने लगी। और क्या वो बद्दुआ कबूल हो गई थी? अगर कबूल हो गई थी तो फिर इतनी देर कैसे हो गई? इतनी देर खामोश उदास बेडरूम की हर शय को देखते देखते अचानक इसके दिल और दिमाग पर वहशत तारी हो गई।
उसे लगा एक एक चीज बज़ाहिर साकित है, लेकिन इस खामोशी के अंदर कहीं नूहे बुलंद हो रहे हैं, चीखें निकल रही हैं, हर तरफ तूफान बरपा है। उसका दम घुटने लगा, सांस का रास्ता बंद होने लगा। वो खुद को घसीटती हुई बेडरूम से बाहर ले आई। ड्राइवर ड्राइवर, वो चीखी, गाड़ी निकालो। कहाँ ले जाऊँ बेबू, कहाँ ले जाऊँ आपको बीबी जी? इसकी पिछली नशिस्त पर बैठने के बाद दरवाज़ा बंद करते हुए उसने अदब से पूछा, फूफो अम्मा के घर। उसने टेक लगाकर आंखें मूंदी और गहरे गहरे सांस लेने लगी। वो कतई तौर पर अपने हवासों में नहीं थी। दिल और दिमाग वहशत से चिल्ला रहे थे, इसके काबू में नहीं आ रहे थे। गाड़ी रुकी। ड्राइवर ने उतर कर लपक कर उसकी जानिब का दरवाज़ा वाक किया। वो नीचे उतरी और बगैर कुछ कहे सुने दरवाज़ा धकेल कर घर में दाखिल हो गई। सहन में, बरामदे में और फिर बरामदे से हर कमरे में वो दाखिल होकर वापस निकलती रही। पूरा घर खाली पड़ा था। इसकी वहशत में इजाफा हो गया। आपा, वो चिल्लाई। फूफो अम्मा, वो फूट फूट कर रो दी। कोई कांधा ऐसा मुयसर ना था जिस पर सर रखकर वो आंसू बहाती। वो तन्हा थी, बिल्कुल तन्हा, और दर्द का लामतनाही सहरा। कुछ देर बाद वो हवासों में लौटी तो आंसू हथेलियों से पहुंचकर उसने एक बार फिर पूरे घर पर निगाह डाली। ये ठीक था कि वो खुद फरामोशी कर बैठी थी। महाजबीन हॉस्पिटल में एडमिट थी और आसिम भाई को इस वक्त इसके पास होना चाहिए था, लेकिन दरवाज़ा क्यों खुला था? बाहर ताला क्यों नहीं था? वो सख्त हैरानी के आलम में खड़ी ही सब कुछ सोचती रही। तब कहीं दूर से आती आवाज़ इसके कानों से टकराई। बहुत दिनों के बाद फिजा को याद भी नहीं, ये बात आज की नहीं। मुगनई की दर्द अंगेज आवाज़ इसके दुखी दिल को चीरती चली गई। उसने गौर किया, आवाज़ ऊपर से आ रही थी। ऊपर आदर का कमरा था। शबाब पर पहाड़ थी, फिजा भी खुशगवार थी। न जाने क्यों मुँह चल पड़ा, मैं अपने घर से चल पड़ा। किसी ने मुझको रोक कर, बड़ी अदा से टोक कर कहा था, लौट आइए, मेरी कसम न जाइए। इसके कदम दरवाजे पर पहुँच कर रुक गए। दरवाज़ा ज़रा सा वाह था। मध्यम सुरों में बजते कैसेट प्लेयर की आवाज़ बाहर आ रही थी। वो वहीं खड़ी गहरे गहरे सांस लेती रही और दर्द भरे लबों को सुनती रही। उसे जैसे इल्हाम हो गया था, अंदर कौन था। और एक हसीन शाम को मैं चल पड़ा सलाम को, गली का रंग देख कर, नई तरंग देख कर मुझे बड़ी खुशी हुई। पराए घर से जाइए, मेरी कसम न आइए। वही हसीन शाम है, बहार जिसका नाम है। चला हूँ घर को छोड़कर, न जाने जाऊँगा किधर। कोई नहीं जो टोक कर, कोई नहीं जो रोक कर कहे कि लौट आइए, मेरी कसम न जाइए, मेरी कसम न जाइए। इसकी कुव्वत बर्दाश्त जवाब दे गई। उसने दरवाज़ा धकेला और अंदर दाखिल हो गई। अंदर बिल्कुल अंधेरा छाया हुआ था। सिर्फ एक कोने में बजते कैसेट प्लेयर की रोशनियां नजर आ रही थीं। कौन? एक मानूस मेहरबान आवाज़ बरसों बाद इसके कानों से टकराई थी। फिर लाइट जल गई। कितने अरसे के बाद वो एक दूसरे के मुकाबिल थे। उसे याद न था। उसे तो यूँ महसूस हो रहा था जैसे बीच में कई सदियों के सहरा और समंदर हायल थे। दोनों आमने सामने खड़े एक दूसरे को एकटक देख रहे थे। उजाला बिला आखिर वो हवासों में लौट आया। कैसी हो? उसने जैसे इंतहाई कर्ब के आलम में आंखें बंद की। ये नरम आवाज़, समातों पर सुकून और इत्मीनान की फुहार बरसाता लहजा, एक अजब कसक थी जो रगो पै में सरायत कर गई थी। आदर ने उसे सर से पांव तक देखा। रॉयल ब्लू ब्लैक साड़ी में इसका मरमरी वजूद किसी बुद्ध की तरह साकिन था। मुट्ठियां सख्ती से भींचे वो माजी की इन राहों में दौड़ रही थी जिन पर यादों के गुलाब बिखरे थे। फूल यकीनन खूबसूरत थे लेकिन कांटों के साथ थे, और वो कांटे इसकी सोचों के पांव लहू लहान किए दे रहे थे। वो एक लज्जत आमेज तकलीफ में मुब्तला इसके सामने हालत मुराकबा में थी। इसके लब धीरे धीरे लरस रहे थे। बिखरे हुए स्याहबाल और ढलके हुए पल्लू के साथ वो उसे कोई जोगन लगने लगी थी जिसने बरसों जंगलों और वीरानों की खाक छानी हो। फिर अचानक अपने मन मंदिर के देवता को सामने पाकर एक बेयकीनी किसी कैफियत में मुब्तला हो।
اجالا، وہ اس کے قریب پہنچا۔ آنکھیں کھولو۔ دوفشا نے ایک جھرجھری لی، ایک جھٹکے سے آنکھیں کھول دیں۔ وہ دشمن جاں کس قدر قریب کھڑا تھا، اس کے نقوش کو دیوانگی کے عالم میں تکتا ہوا جیسے ابھی اسے دونوں شانوں سے تھام لیتا۔ دوفشا نے حیرانی سے اسے دیکھا، آنکھوں کو سختی سے بند کیا، پھر کھولا۔ کون تھا وہ؟ اس کے دماغ میں روشنی کے جھماکے سے ہونے لگے۔ عالم شاہ، وہ بے آواز بڑبڑائی۔ ہاں، آنکھیں تو اسی کی ہیں، ان سے جھانکتے جذبے تو اسی کے ہیں۔ نہیں، آدر کے یہ تم ہو؟ ہاں اجالا، میں ہوں آدر، تمہارا آدر۔ وہ جذبات کے امڑتے سیلاب میں ہر بات فراموش کر بیٹھا تھا۔ میرے آدر؟ وہ خواب کے عالم میں بولی۔ ہاں تمہارا، صرف تمہارا۔ وہ بے بسی سے اس کے کاندھے تھام کر بولا۔ اس کا لہجہ، چہرہ، اس کی آواز اسے فریب میں مبتلا کر سکتے تھے، لیکن اس کے شانے محض ایک انسان کے لمس کو پہچانتے تھے۔ وہ یکدم مکمل طور پر حواسوں میں آ گئی۔ آدر، اس نے جھٹکے سے اس کے ہاتھ اپنے کاندھوں سے ہٹا دیے۔ اس نے بے یقینی اور دکھ کے گہرے تاثر کے ساتھ اسے دیکھا اور اداسی سے مسکرا دیا۔ پریشان ہو؟ تم کب لوٹے؟ اس نے سوال نظر انداز کر کے ایک گہرا سانس لیتے ہوئے پوچھا۔ آج ہی لوٹا ہوں۔ ایگریمنٹ کی مدت ختم ہو گئی تھی، ابھی عاصم بھائی مجھے یہاں چھوڑ کر ہاسپٹل گئے ہیں۔ امی وغیرہ بھی کل تک آ جائیں گے۔ تم کھڑی کیوں ہو؟ بیٹھو نا۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے بال سمیٹ کر پیچھے کیے اور پلو ٹھیک کر کے بیڈ کے کونے پر بیٹھ گئی۔ کس کے ساتھ آئی ہو؟ وہ ذرا فاصلے پر بیٹھتے ہوئے پوچھنے لگا۔ میں؟ وہ چونک کر دوبارہ کھڑی ہو گئی۔ اسے یاد آیا وہ کس طرح بھاگ کر یہاں آئی تھی۔ وہ کون سی سوچ تھی جو اس کے تعاقب میں تھی؟ اسے یاد آیا وہ ماضی میں نہیں، حال میں موجود ہے، حال جو بے رحم اور شفاق تھا۔ میں چلتی ہوں۔ وہ دروازے کی جانب بڑھی۔ اجالا، ٹھہرو۔ اسے اس کے عجیب رویے پر حیران کیے دے رہے تھے۔ یوں بھی وہ اس پر بیتنے والی صورتحال اور اس کی دماغی کیفیت سے آگاہ نہ تھا۔ کہاں جا رہی ہو اس طرح؟ کس کے ساتھ جاؤ گی؟ اور تم یہاں کیوں آئی تھی؟ آدر، اس کی آواز بھرا گئی۔ عالم کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، وہ ہاسپٹل میں ہے۔ میں نیند کی گولیاں کھا کر سوئی تھی، کسی خواب سے ڈر کر جاگی تو بنا سوچے سمجھے یہاں چلی آئی۔ مجھے اب جانے دو۔ تمہارے شوہر کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے؟ وہ حیران ہوا۔ چلو میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں۔ نہیں شکریہ، اس نے آنسو پہنچے۔ تم یہیں ٹھہرو، آپا بھی آ جائیں گی، انہیں باقی لوگوں کو بتا دینا، میں چلتی ہوں۔ اجالا، اس نے پکارا، مگر وہ رکے بغیر چلی آئی۔ سیڑھیاں اتر کر صحن پار کیا اور دروازہ کھول کر گلی میں آ گئی۔ ڈرائیور بونٹ سے ٹیک لگا کر اونگ رہا تھا۔ اسے دیکھ کر جلدی سے سیدھا ہوا اور پھرتی سے اس کے لیے دروازہ وا کیا۔ ڈرائیور، ہاسپٹل چلو۔ اس نے اندر بیٹھ کر بیدم سے ہوتی پشت سے ٹیک لگائی۔ بڑی دیر تک وہ اسی طرح نڈھال سی بیٹھی رہی۔ گاڑی لمبے چکنی سیاہ سڑک پر دوڑتی چلی جا رہی تھی اور اس کا دماغ ایک نقطے پر ساکن تھا۔ آذر، جو ایک نام تھا، بدن کی کھوکھلی عمارت میں گونجتا چلا جا رہا تھا، جس طرح سے کوئی آواز کسی مقبرے کے گنبد در گنبد سلسلے میں دیوار سے تا دیر سر پٹکتے رہے۔ کیوں چلے آئے ہو تم؟ کیوں؟ وہ دونوں ہاتھوں سے چہرہ ڈھانپ کر سسکنے لگی۔ اس جسم کے اندر برپا یہ شور کتنی مشکلوں سے تھما تھا۔ یہ زندگی کس عذاب سے گزرنے کے بعد پھر ایک محور پر رواں ہوئی تھی۔ کتنے طوفانوں کے بعد یہ سمندر پرسکون ہوا تھا۔ تم نے پھر پتھر پھینک دیا۔ کیوں چلے آئے ہو آذر؟ کیوں؟ جی بی بی جی، ڈرائیور نے چونک کر پوچھا۔ کچھ کہا آپ نے؟ نہیں، اس کی آواز بھرائی ہوئی تھی۔ تم گاڑی چلاؤ۔ ہاسپٹل کے احاطے میں گاڑی رکی۔ وہ اتر کر تیزی سے اندر کی جانب بھاگی۔ بی بی صاحبہ، مکرم علی اسے کوریڈور میں مل گیا۔ کہاں تھیں آپ؟ میں 2 بار گھر فون کر چکا ہوں۔ تمہارے صاحب کو ہوش آیا؟ اس نے بہتے آنسو صاف کیے۔ جی، انہیں پرائیویٹ روٹ میں شفٹ کر دیا گیا ہے۔ آپ تھوڑی دیر کے لیے ان سے مل سکتی ہیں، کل صبح 10 بجے ان کا آپریشن ہے۔ مکرم علی دروازے کے باہر ہی رک گیا۔ وہ اندر داخل ہوئی۔ اس شخص کو اس حالت خراب میں دیکھنا کیا اذیت ناک عمل تھا۔ اس کو لگا اس کا دل اس کے منہ کے راستے باہر نکلنا چاہتا ہے۔ منہ پر سختی سے ہاتھ جما کر وہ وہیں کھڑی رہ گئی۔ آپ ان کی مسز ہیں نا؟ ڈیوٹی پر موجود ڈاکٹر نے اس پر نگاہ جمائی۔ یہ فی الوقت ہوش میں ہیں، آپ مل سکتی ہیں، بات کر سکتی ہیں۔ گھسیٹتے ہوئے قدموں سے وہ بیڈ تک پہنچی۔ اس کا چہرہ پٹیوں سے جکڑا ہوا تھا۔ دوفشا نے اسے پکارنے کی کوشش کی۔
फिर इसके अंदर दबी दबी तमाम चीखें, तमाम आहें आज़ाद हो गईं। बैठ के सरहाने को थाम कर वो जोर जोर से रोने लगी। बीबी साहिबा हिम्मत पकड़े। दरवाज़ा खोलकर तेजी से मुकर्रम अली अंदर दाखिल हुआ। देखिए प्लीज़, यूं शोर मत करें। डॉक्टर अलग परेशान हो गया था। मुकर्रम, मुझे यहाँ से ले चलो, मैं इन्हें इस हालत में नहीं देख सकती। मैं इन्हें इस तरह नहीं देखना चाहती, मुझे वहशत हो रही है, मैं मर जाऊंगी। मुकर्रम अली, खुदा के वास्ते मुझे घर ले चलो। वो होश से बेगाना हो रही थी। मुकर्रम अली उसे बाहर ले आया।